जीवन में बहुत सी मुश्किलें आती हैं। कभी माता पिता को अपने बच्चों को पालना पड़ता है और कभी बच्चों को अपने माता पिता को पालना पड़ता है। आज की कहानी बहुत दुखीदार है। एक मम्मा की ये कहानी है जिसने अपने बच्चों को बहुत प्यार लाड से पाला और ज़िंदगी का हर एक वो सुख दिया जो उसने मांगा। उसके पिता उसके अंडे में आने से पहले ही दुनिया से चले गए थे। फिर वो माँ अपने बच्चे के लिए दूर दूर तक सफ़र करती, स्वादिष्ट मीठे फल लाती और अपने बच्चे को अपने सीने से कभी जुदा न करती। वक्त बीतता गया, अब उसका बच्चा अपने पैरों पर खड़ा हो गया था, उड़ना सीख गया था, जंगल घूमता था और कभी कभी तो वो खुद भोजन खाता। एक दफ़ा एक चिड़िया से उसकी दोस्ती हो गई, नदी के पार वो जाता। अरे आपने अपनी मामा से बात की है? हाँ हाँ, मैंने अपनी मामा से चंदा बात की है। मामा बोलती हैं कि जैसे तुम्हारी खुशी वैसे मेरी खुशी है, मुझे लड़की पसंद है। ऐसे ही कुकू कहता है। हाँ हाँ, फिर ठीक है ना कुकू, तुम आ जाना मेरे घर में और हम दोनों शादी करके चले जाएंगे और अब अपनी मामा को साथ ले आना। फिर दोनों अपने अपने घरों को चले जाते हैं। कुकू जाकर, मामा मामा आपने तो अभी लड़की देखी नहीं, आपको कैसे पसंद आ गई लड़की, आप लड़की देखें। अरे नहीं मेरी जान, अगर लड़की आपको पसंद है तो आपकी माँ को भी पसंद है, मुझे कोई एतराज़ नहीं। कुकू अपनी माँ से लिपक जाता है। कुछ दिनों बाद रानो अपने बेटे को सेहरा पहनाकर खुशी खुशी उसकी दुल्हन लेने जाती है और उनकी शादी हो जाती है। ऐसे कुकू अपनी पत्नी को देखकर बहुत ज़्यादा खुश था और चिड़िया भी अपनी बहू को देखकर, और उधर कबूतर और गौरी कवि ने डांस भी किया और बहुत मज़े किए। और फिर वो अपने घर को आ जाते हैं चंदा दुल्हन को लेकर। ऐसे ही उनको घर आते आते देर हो जाती है और उनके घर में दो कमरे थे, एक में चिड़िया और एक में कुकू और चंदा थे। ऐसे ही दिन बीतते गए। रानो चिड़िया भी तंदुरुस्त और बहुत ज़्यादा मजबूत थी। वो तरह तरह के पकवान बनाती और अपने बच्चों को वो पकवान देती। उसकी बहू चंदा बहुत खुश थी। माँ जी, आप तो बहुत अच्छे पकवान बनाती है, आप तो बहुत स्वादिष्ट है। हाँ हाँ मेरी बेटी, मैं आपकी सास नहीं, मैं आपकी माँ हूँ और मैं आपको हमेशा ऐसे ही दूंगी। रानो चिड़िया दूर दूर तक सफ़र तय करती और भोजन की तलाश करती। एक दफ़ा रानो के ऊपर एक बड़ी शाख गिरती है जिससे रानो का पंख बहुत घायल होता है। कौवा कबूतर उसको उठाकर उसके घर छोड़ते हैं। रानो में उड़ने की हिम्मत ना थी। मामा मैंने आपको बोला था मैं आज भोजन लेने जाता हूँ। मामा आप ही भोजन लेने चलेगी। मामा आपका पंख बहुत घायल हो गए, मामा देखे ना। ऐसे ही मामा चिड़िया रोने लग जाती है अपने बेटे की दुख भरी बात सुनकर। और उधर चंदा तो बहुत हैरान थी, वो तो कुछ बोल ना सकी थी। उसको तो ये बहुत फिक्र हो गई, ये क्या हो गया मेरा बेटा, ये क्या हो गया। मेरे भाग्य में जो लिखा था वो ही होना था, पर मुझे फिक्र की कोई ज़रूरत नहीं। मेरे दो दो बच्चे हैं मेरे साथ। अरे रे माँ जी, आपका तो पंख कोई एक दो दिन का काम नहीं, ये तो अब पूरी जिंदगी का काम है। अब ये क्या होगा, मैं कैसे आपको संभाल पाऊंगी इतनी जल्दी। ये बात सुनकर रानो चिड़िया की आंखें खुल जाती हैं, पर रानो चिड़िया को ये अंदाजा ना था कि उसके साथ आगे क्या क्या दुर्घटना होगी। ऐसे ही कुकू भोजन की तलाश में चला जाता है दूर दिशा में और चंदा की माँ अपनी बेटी से मिलने आती है। अरे अरे बहन जी, आपका पंख तो बहुत ज़्यादा टूट गया है। ये सुनकर, ये देखकर बहुत ज़्यादा दुख हुआ, बहुत ज़्यादा परेशानी हुई मेरी बहन। हाँ हाँ बहन, जो ऊपर वाले की मर्जी है वो ही होना है। मैं इस हाल में भी बहुत खुश हूँ क्योंकि मेरे दो दो बच्चे मेरे साथ हैं। अरे अरे सासू माँ, अगर मैं आपके साथ हूँ तो मैं आपको कब तक संभाल सकती हूँ, मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है आपको संभालने की। आप अपना खाना खुद ले लिया करें, मेरे से नहीं देने होता। अरे अरे ठीक कह रही है मेरी बेटी। बहन जी आप ऐसा करें कि आप ओल्ड आश्रम चले जाएं। ओल्ड आश्रम बहुत सारे पक्षी ओल्ड होते हैं, आप उधर जाएंगी, वो आपकी अच्छी तरह सेवा करेंगे।
یہ بات سن کر رانو چڑیا تو پھٹ کر مر جاتی ہے، کیونکہ اس کو یہ بات کا اندازہ نہ تھا۔ رات ہوتے ہی وہ تو چلی جاتی ہے۔ چندا کی ماں کوکو بھوجن لے کر آتا ہے اور اپنے بیٹے کو اپنے پاس بلاتی ہے، اور رانو کہتی ہے، بیٹا بیٹا کیا تم مجھ سے تنگ ہو؟ نہیں نہیں ماما، میں آپ سے تنگ نہیں ہوں، آپ کو کیوں لگا؟ بیٹا بیٹا چندا کی ماں آئی تھی، وہ کہہ رہی تھی چندا کو کہ اپنی ساس کو اولڈ آشرم چھوڑا، ادھر اولڈ پکشی ہیں جن کو بے سہارا ہو وہ لے جاتے۔ ارے ارے ساسو ماں، میری ماں نے تو ویسے بات کی تھی۔ ارے ارے ماں چھوڑیں، اس میں کون سی بات ہے، وہ بات کر کے چلی گئی، آپ من پر نہ لیں۔ چڑیا اپنا بھوجن اور اپنی دوا کھا کر سو جاتی ہے، اور ادھر چندا اور کوکو اپنے گھونسلے میں تھے، اور کوکو اپنی پتنی چندا سے کہتا ہے، ارے ارے چندا، میں جا رہا ہوں بھوجن کی تلاش میں، تم ماں کو دوائی دے دینا۔ ارے ارے میرے سے تو نہیں دوائی دینی ہوتی، اپنا کام خود کر کے جاؤ۔ پھر ایک رات ایسی آتی ہے جب رانو کی طبیعت کافی خراب تھی اور اس کو تیز بخار بھی تھا، اور رانو چڑیا بخار کے ساتھ ساتھ اونچی اونچی آواز سے کھانس رہی۔ ارے ارے دیکھو نا کوکو، تمہاری ماں نے کتنا ہی تنگ کیا ہوا ہے، نہ رات کو سونے دیتی ہے نہ دن کو۔ میری ماں تو ٹھیک ہی کہہ کے گئی تھی ان کو اولڈ آشرم چھوڑا، ادھر تو سب پکشی اولڈ ہے اور یہ بھی ان کے ساتھ رہے گی۔ چندا کے اس ویوہار سے کوکو کچھ بھی نہیں بولتا، اور کوکو اپنی ماں کے پاس چلتا ہے۔ ماما، آپ کو میں اولڈ آشرم چھوڑ آتا ہوں، آپ ادھر رہا کریں۔ ایسے ہی ماں کو وہ اولڈ آشرم چھوڑ آتا ہے، اور ماما میں آپ سے ہفتے میں 2 دفعہ ملنے آیا کروں گا۔ ٹھیک ہے میرا بیٹا، جیسے تمہاری مرضی ہے، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتی تمہیں۔ ایسے ہی رانو کچھ نہیں کہتی، اور کوکو اپنی ماں کو اولڈ آشرم چھوڑ آتا ہے، اور ادھر چندا بھی اب کوکو سے ٹھیک طرح ویوہار کرنے لگی تھی، کیونکہ وہ تو اب خوش تھی۔ آپ جلدی سے آ جانا، رات کو میں نے ماں کے گھر بھی جانا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، میں آ جاؤں گا۔ پھر کوکو بھوجن کی تلاش میں چلا جاتا ہے، اور اولڈ آشرم میں تو پنکھا بھی نہیں تھا، اور ادھر تو بہت واتاورن گرم تھا، اور پنکھا بھی ادھر سہولت موجود نہ تھی۔ رانو چڑیا ایک ایک پل گٹ گٹ کر مر رہی تھی، کیونکہ نہ تو ادھر کھانے کو کچھ تھا، 3 دن سے وہ بھوکے تھے اولڈ پکشی۔ پکشیوں، مجھے معاف کرنا، 3 دن سے میں بھوجن نہیں آپ کے لیے لا پایا، کیونکہ بہت زیادہ دوسرے جنگل میں سیلاب آ گیا ہے، بہت زیادہ نقصان ہے۔ ارے ارے کوکو، آپ آ گئے ہو، آج بہت دنوں بعد آئے ہو میرے بچے۔ ایسے ہی رانو کی طبیعت بہت زیادہ خراب تھی، ایسے ہی کوکو حکیم کبوتر کو لے کر جاتا ہے۔ ارے ارے کوکو، تم بہت دنوں بعد آئے ہو، مجھے تم سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ پھر کبوتر حکیم وہاں سے چلا جاتے۔ ماما آپ بولے، آپ کو کیا بات کرنی ہے؟ ماما آپ بولے۔ میرا بیٹا کوکو، میں تم سے یہی بات کرنا چاہتی ہوں۔ میرا بیٹا، میرا وقت آ گیا ہے، میں اب کچھ ہی دیر بعد کیا پتہ دنیا سے چلی جاؤں۔ میرا بچہ، میں نے ہمیشہ تمہیں پیار کیا، تمہارا ہر خواہش پوری کی، تمہیں اپنی آنکھوں پہ نہیں اپنی پلکوں پہ بٹھا کر رکھا میرا بیٹا کوکو۔ میرا بیٹا کوکو، اگر تم سے ہو سکے تو آشرم میں پنکھے لگوا دینا اور ٹھنڈے پانی کا کولر۔ ماں آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ ماں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ میرا بیٹا، جو بچے اپنے ماتا پتا کو یہاں چھوڑتے ہیں، مجھے ان کی فکر ہے کہ آنے والے وقت میں ان کے بھی بچے انہیں یہاں نہ چھوڑے۔ ادھر بھوجن کا انتظام بھی کروایا کرنا اور پنکھے بھی۔
ایسے ہی مما چڑیا اپنے بیٹے کوکو کا ہاتھ پکڑ کر لمبی سانس لیتی ہے اور مر جاتی ہے۔ وقت مما چڑیا کا ساتھ نہیں دیتا، کیا پتا مما چڑیا نے کتنی باتیں اپنے بیٹے کے ساتھ کرنی تھی، اور کہتے ہیں نا گزرا وقت کبھی واپس نہیں آتا۔ کیا پتا کوکو بھی اپنی ماں سے کچھ باتیں کرنا چاہتا تھا، پر کوکو کو وہ موقع نہیں ملا۔ سننے والوں کو اس کہانی سے یہی سیکھ ہے، اپنے ماتا پتا کے ساتھ پیار محبت کریں اور ہمیشہ ان کے پاس رہیں، اور کل آپ کے بھی بچے ہوں گے ایسے ہی۔ پرکرتی بدلتے ہوئے سمے نہیں لگتا، ہمیں ہمیشہ اچھے اور نیک کام کرنے چاہیے۔ آپ کا دھنیہ واد۔